बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराजी। नाज़रीन, धरने और इकॉनमी हमारे मुल्क में अगर देखा जाए तो एक साथ फिल वक्त चल रहे हैं दोनों। पाकिस्तान इस वक्त जिस किस्म की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी से गुजर रहा है, उस सब में ये मामला ख़त्म होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा कि ये धरने जो हैं या एहतजाज की सूरत हाल है या ये जो जलसे जुलूस किए जाते हैं, ये मामलात कहीं पे स्टेबल भी होंगे, कहीं पे ख़त्म भी होंगे। इस सारी सूरत हाल को कहीं हम एक साइड पे रुकता हुआ देख नहीं रहे हैं। इस सारी सूरत हाल का हल क्या है? क्या हम इसी तरह से सियासत में एक हॉट एंड कोल्ड कॉम्बिनेशन के साथ चलेंगे कि कभी सड़कों पे हॉट हमें नज़र आएगा, कभी हम एक कोल्ड कॉम्बिनेशन की तरफ जाएंगे जहाँ पे हम मुज़ाकरात की भी कोई बातें चल रही हैं, वो भी सारी सूरत हाल होगी। कभी हमें स्टेबिलिटी भी नज़र आएगी हमारे मुल्क में, या हमेशा इसी अनस्टेबिलिटी जो कि पिछले 77 साल से 76 साल से हम लोग सुनते आ रहे हैं कि जी मुल्क जो है बड़े नाजुक दौर से गुजर रहा है। आखिर कभी इस नाजुक दौर से गुजरते हुए ये नाजुक दौर ख़त्म भी होगा, या कभी मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, और अगर आएगी तो उसका तरीक़ेकार क्या होगा? इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है नाज़रीन वो जानते हैं, क्योंकि इस वक्त कहा यह जा रहा है, जो कि हमारे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हैं, कुछ देर पहले उन्होंने मीडिया टॉक की है और उसमें उन्होंने कहा है कि हुकूमत किसी सूरत जानी नुकसान नहीं चाहती। इस्लामाबाद के सड़कों पे तमाशा ना बने, पीटीआई क़यादत भी खून खराबा नहीं मुज़ाकरात चाहती है, मगर खुफिया हाथ नहीं ये होने दे रहा। उन्होंने खुफिया हाथ किसकी तरफ इशारा किया था, इस सब पे भी बात करेंगे। और नाज़रीन, जाहिर सी बात है कि रेंजर्स के एहलकारों की जो 3 की शहादत भी हुई है, ना खुशगवार वाक़या है, कुछ की जो है वो रिपोर्ट भी हो रहा है कि वो ज़ख्मी हैं, यकीनन काबिल मुज़म्मत है। इस सारी सूरत हाल पे बात करते हैं। सबसे पहले मौजूदा सूरत हाल जान लेते हैं क्या है लाहौर शहर की, और शहर इक़्तिदार की क्या सूरत हाल है, फिर उस पर बात करते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद यासिर शहजाद। बहुत शुक्रिया यासिर हमें ज्वाइन करने के लिए। ब्यूरो चीफ रिपोर्टर लाहौर तारिक महमूद, बहुत शुक्रिया तारिक आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो जान लेते हैं शहर इक़्तिदार जहाँ पे मैदान जंग बना हुआ है, उनकी सूरत हाल क्या है। यासिर बताइएगा, मौजूदा सूरत हाल इस वक्त क्या देख रहे हैं? डी चौक किसके कंट्रोल में है? कोई मतलब वहाँ पे कोई स्टेबिलिटी आती नज़र आ रही है, या सूरत हाल मज़ीद कशीदगी की जानिब बढ़ती हुई आपको नज़र आ रही है? कशीदगी की तरफ गई हुई है। तरीके इंसाफ के जो शर पसंद है, आज उन्होंने इस्लामाबाद में धावा बोल दिया है जैसे कोई मुल्क फतह करने आए हों। आप देखें फायदा, वहां पे इस टाइम इतनी बुरी सूरत हाल है, ऐसे शर पसंद वहां पे हमला किया हुआ है जैसे वो पाकिस्तान पे कब्जा करने आए हुए हैं। ठीक है, आप ये भी देखें कि आज हमारे दफ्तर एटीएन न्यूज में भी बुरी तरह धावा बोला गया है। बल्कि आप जहां हमारा ऑफिस है डी चौक में, वहां पे 5 बड़े जो है टीवी चैनल्स के ऑफिस है, उन 5 पे इन शर पसंदों ने धावा बोला और कई सहाफियों को जख्मी किया है। अच्छा, मैं ये समझ रहा हूँ कि अभी जो है क्या कहते हैं वो जो अपने आप को तरीके इंसाफ के या एक सियासी वर्कर कहते हैं, वो सियासी वर्कर नहीं है। वो यहाँ पे जो अली मीन गंडापुर साहब का जो यहाँ पे जो लोग लेके आए हैं वो शरपसंद है और वो दहशतगर्द भी हैं। खुफिया इत्तलाएं तो ये भी कह रही है कि उनके साथ अफगानिस्तान से काफी तादाद में दहशतगर्द आए हैं। अच्छा, तो इस वजह से आप ये देखें कि उन्होंने इस्लामाबाद आके जैसे धावा बोला, जैसे उन्होंने गाड़ियों की तोड़फोड़ की, जैसे उन्होंने आम आवाम के ऊपर धावा बोला है, जैसे आप देखें कि मीडिया हाउसेस के ऊपर धावा बोला है। ये किसी सियासी वर्कर का काम नहीं है, ये एक दहशतगर्द जो तंजीमें होती हैं ये उनका काम है। और मैं ये समझ रहा हूँ कि जो इस टाइम इन्होंने ये काम किया है, जो इन्होंने तरीके इंसाफ के वर्कर जो अपने आप को कह रहे हैं, हम तो इनको इंतशार पसंद कहेंगे। आज हमारा एक रिपोर्टर जो है वो कवरेज करते हुए जख्मी भी हुआ है, हमारे दफ्तर के शीशे भी तोड़े गए, हमारे दफ्तर पे धावा बोला गया। तो आप ये कह सकती हैं कि ये कोई सियासी जमात का काम हो सकता है? अच्छा तारिक, अपनी सेफ्टी सबसे पहले आप लोगों ने मेक श्योर करनी है, वहाँ पे अपने आप को सिक्योर रखना है। रिपोर्टिंग भी साथ साथ ज़रूरी है। डेफिनेटली आप लोग फील्ड पे हैं, आप लोग भी इस वक्त वहाँ पे बड़े मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। ओवरऑल अभी डी चौक की सूरत हाल देखें, जैसे आप कह रहे हैं कि वहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोग बहुत तादाद में पहुँच चुके हैं, तो वहाँ पे इस वक्त कंट्रोल रेंजर्स और हमारी आर्मी के हाथ में है, या पुलिस एहलकार जो कहा जा रहा है कि ज़ख्मी हैं वो बैक फुट पे है? क्या सूरत हाल एग्जैक्टली इस वक्त की क्या सूरत हाल है वहाँ पे? देखिए फायदा, इस टाइम जो सारा कंट्रोल है वो फौज ने अपने हाथ, फौज और रेंजर ने
اپنے ہاتھ میں لے لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس ٹائم ڈی چوک کا تمام کنٹرول فوج نے سنبھال لیا ہوا ہے. ان شر پسندوں کو دوبارہ وارننگ دی جا رہی ہے کہ اگر یہ جس ٹائم بھی ڈی چوک تک پہنچیں گے تو ان کی فوراً گرفتاریاں ڈال دی جائیں گی. کیونکہ آج آپ نے دیکھا کہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا کہ ہمارے 3 رینجر بھائی جو ہیں وہ شہید ہو گئے. اور کیونکہ اسلام آباد میں اس ٹائم آرٹیکل 245 بھی نافذ ہے تو اس وجہ سے جو ڈی چوک کا جو تمام جو انتظامات ہیں وہ فوج نے اپنے قبضے میں لے لیے ہیں. ڈی چوک پہ جو 5 کلومیٹر کا آس پاس کا علاقہ ہے وہ سارا خالی کروا لیا گیا ہے. مارکیٹیں بند کروا دی گئی ہیں اور وہاں پہ تمام تر جو آپ کی نقل و حرکت ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. اور جو میڈیا ہاؤسز ہیں وہ تقریباً جو ہیں اس ٹائم کہیں باہر سے چل رہے ہیں اور آپ کی جو عوام ہے جو لوگ ہیں ان کو ایک جگہ پہ محسوس کر دیا گیا ہے. میں آپ کو پھر یہی بات دوبارہ کہوں گا کہ یہ کوئی سیاسی جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں یا سیاسی ورکرز ہوتے ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے. آپ کو یاد ہوگا کہ پیچھے بھی جب دھرنا ہوا تو 800 افغانی شہری پکڑے گئے تھے. جو انہوں نے 800 افغانی شہری پکڑے وہ سارے ہی مطلوب لوگ تھے. اور اس دفعہ بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ ایسے ہی دعویٰ بولا گیا ہے جیسے کہ آپ کے اسلام آباد کو جیسے ایک صوبائی گورنمنٹ وفاق پہ قبضہ کرنا چاہ رہی ہے, ان کی یرغمال بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جی ابھی تک جو ہے فوج جو ہے بڑی تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے. جس طرح شر پسندوں کی طرف سے طریقہ انصاف کے کارکنوں کی طرف سے فائرنگ کی گئی, اسلحے کا استعمال کیا گیا, ابھی تک فوج نے ایسا کچھ کام نہیں کیا بلکہ تحمل سے ان کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے بیک فٹ پہ چلے جائیں تاکہ گورنمنٹ کی ریٹ جو ہے برقرار رہے. میری اطلاعات جو ہے پی ٹی آئی کارکن اور لیڈران کے خلاف اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں مقدمات بھی درج کر دیے گئے ہیں. مختلف علاقوں سے آنے والے لوگوں کو اہلکاروں پر فائرنگ حملے کی پداش میں ایف آئی آر میں نامزد کر دیا گیا. جنوبی پنجاب کے سینکڑوں افراد کو انسداد دہشت گردی کے دفعات کے تحت مقدمے میں نامزد کر دیا گیا ہے اور ایف آئی آر کو سیل کر دیا گیا ہے. گرفتاریوں کا عمل بھی جاری ہے. آپ نے دیکھا کہ جو کچھ لیڈران جو آپ کے پروگراموں میں آ کے باتیں کر رہے تھے پرسوں سے انہوں نے جو واقعی سیاسی ورکر تھے وہ اس جو آپ کی ریلی ہے یا احتجاج ہے ان کے خلاف تھے. انہوں نے اپنی رضاکارانہ طور پہ اپنی گرفتاریاں دے دی. آپ کو ابھی تک جو پی ٹی آئی کے مین لیڈر ہیں وہ سڑکوں پہ نظر نہیں آ رہے. آپ کو پنجاب کے تو بالکل ہی صورتحال یکسر تبدیل ہے. بالکل ہی پنجاب کی لیڈرشپ ہمیں سڑکوں پہ نظر نہیں آ رہی. جی بالکل ایسا ہی ہے. نہ آپ کو پنجاب کے لیڈر نظر آ رہے ہیں, نہ آپ کو سندھ سے لیڈر نظر آ رہے ہیں, نہ آپ کو بلوچستان سے کوئی نظر آ رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ حتیٰ کہ کل جو ہے کافی رستے کھول دیے گئے تھے, لوگوں کا آنا جانا شروع ہو گیا ہوا تھا, لیکن پھر بھی پنجاب سے جس تعداد میں لوگ آنا چاہیے تھے وہ نہیں آئے. اور چند 100 کارکن جو پنجاب میں پہنچے وہ بھی بچارے اپنے جو ان کے جو لیڈرز تھے ان سے محرومیت کے شکار ہو کے پہنچے. ابھی بھی کچھ ایسا ہی حال یہاں پہ ہے کہ آپ کو سڑکوں پہ کوئی بھی ایسا لیڈر نظر نہیں آئے گا یا ایسا کوئی سیاسی کارکن نظر نہیں آئے گا جو پی ٹی آئی کے کافی عرصے سے ان کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک, بہت شکریہ یاسر شہزاد آپ کا بھی, طارق محمود آپ کا بھی, ہمیں موجودہ جو صورتحال ہے اسے اپڈیٹ کرنے کے لیے. ناظرین یہ تو تھی جو صورتحال ابھی سڑکوں پہ موجود ہے شہر اقتدار کی اور لاہور کی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کروائیں گے اور مزید ڈسکشن کریں گے کہ کیا اس صورتحال جو موجودہ صورتحال ہے جو اتنی انتشاری صورتحال بنی ہوئی ہے جو قابل برداشت بھی ہے ڈیفینیٹلی, جو جسے کہہ لیجئے کہ کھانے پینے کی اشیاء کی قلت کا بھی اب کہا جا رہا ہے کہ سامنا ہونے لگ گیا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں, پیٹرول کے حوالے سے بڑے سارے مسائل ہیں. تو اس سارے صورتحال میں کیا کوئی درمیانی راستہ نہیں نکل سکتا جس سے معاملات بہتر ہو سکے؟ ایک بریک کے بعد.